बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। इस्लामी करीना यूट्यूब चैनल के अज़ीज़ दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। मोहतरम नाज़रीन, आज हम आपके लिए एक ऐसा वाक़या बयान करने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, इस वाक़े को समझने के लिए आपको ये वीडियो मुकम्मल तौर पर देखनी पड़ेगी। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। बनी इसराइल में एक औरत थी जो बहुत ही बदकिरदार थी। अल्लाह ने उसे हुस्न व जमाल खूब दिया था और वो बदकार भी इंतहा दर्जे की थी। पूरी बस्ती के साथ उनके नाजायज़ ताल्लुकात थे। वो इतनी मालदार हो गई कि वो अपने लिए एक बहुत बड़ा महल बनवा लिया जिस पर वो रोज़ाना बन संवर कर बैठती थी और उनके साथ गलत ताल्लुक़ रखने वाले पूरे शहर के इमरा आते थे। उस औरत की ज़िंदगी ऐसी गुजर रही थी कि एक मर्तबा क्या हुआ कि वो अपने घर का दरवाज़ा खोलकर तख्त पर बैठी थी। करीब किसी और बस्ती का नौजवान जो कि बहुत ही नेक और इबादत गुजार था, वो उधर से गुज़रा और गुज़रते हुए जो अचानक उसकी नज़र उठी और उस औरत पर जा पड़ी और उस औरत की ऐसी तस्वीर उसके दिल में छुपी कि वो आगे तो चला गया मगर उसका ध्यान उधर ही भटक गया। फिर जहाँ भी बैठता, मुराकबे में, तस्बीह में, ज़िक्र में, तिलावत में भी जब बैठता उसका दिल ही नहीं लगता। उस नौजवान ने रोज़े भी रखे लेकिन उस लड़की का ख्याल दिल से ना निकाल सका। उसने अपने आप को बहुत तकलीफ़ पहुँचाई। कई दिन अपने आप को भूखा प्यासा भी रखा मगर उसके दिल से उस औरत का ख्याल ना निकला। हत्ता कि एक दिन उसने सोचा, जब उस ख्याल से मेरी जान ही नहीं छूटती तो क्यों ना मैं उसके पास चला जाऊं। चनाचे उस नौजवान के पास थोड़ा बहुत सामान था, उसने उसको बेचा और इतने पैसे तैयार किए जितने से वो बदकार औरत अपने पास आने की इजाज़त देती थी। वो उस औरत के पास आया और उसको पैसे देकर उसके साथ तख्त पर बैठ गया। बातचीत करने लगा। अचानक बातचीत करने के दौरान उसके दिल में ख्याल आया कि मैंने नेकोकारी के इतने साल गुजारे हैं कि अल्लाह मुझे इस गैर महरम के साथ बैठे हुए भी देख रहे हैं। बस ये ख्याल दिल में आया तो अल्लाह का डर दिल पर गालिब आ गया और नौजवान कांपना शुरू कर दिया। औरत ने उससे पूछा, क्यों काँप रहे हो? तुम्हारा चेहरा क्यों पतला हो गया है? तो उस नौजवान ने कहा, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। उस औरत ने कहा, तुम जिस मकसद के लिए आए हो वो मकसद पूरा करो और जाओ यहाँ से। उस नौजवान ने कहा, नहीं। वो औरत बहुत हैरान हुई कि आज तक मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा मर्द नहीं देखा जो मेरे करीब इस तरह तख्त पर आकर बैठे और फिर बुराई किए बगैर ही चला जाए। मगर उस नौजवान ने कहा, ये जो मैं पैसे आपके लिए लाया था ये तुम रख लो और मुझे जाने दो। उस औरत ने कहा, तुम कौन हो और क्या हो? उस नौजवान ने बताया कि मेरा नाम फ़िलाँ है और फ़िलाँ बस्ती का रहने वाला हूँ। मेरे दिल में ये ख्याल आ रहा है कि मैंने इतनी उम्र मुसल्ले पर बैठकर गुजारी है, आज मेरे अल्लाह मुझे तेरे साथ बैठे हुए भी देख रहे हैं। बस उसके बाद उस नौजवान की आंखों में आंसू आ गए और वो वहाँ से चल पड़ा। उस नौजवान के जाने के बाद जो थोड़ी देर की सोबत साथ बैठने की उस औरत को मिली थी, उसकी बरकत से उस औरत के दिल में ख्याल आया कि ये कंवारा नौजवान इतना अल्लाह से डरता है जबकि इसने गुनाह भी नहीं किया और मैं तो सारा दिन और सारी रात गुनाह करती रहती हूँ, मैं तो खुदा से डरती भी नहीं। उसके दिल में शर्मिंदगी पैदा हुई, करूँ तो क्या करूँ? दिल में ख्याल आया कि अच्छा जाती हूँ हज़रत मूसा से पूछती हूँ कि मेरे लिए भी कोई तौबा की गुंजाइश है। वो अपने घर से निकल खड़ी हुई। अब उसको बस्ती का एक एक बंदा पहचानता था। वो इतनी नामी गरामी चीज़ थी। वो चली और जाकर हज़रत मूसा को देखा तो वो उस वक्त बनी इसराइल के लोगों को नसीहत फरमा रहे थे। उसने किसी आदमी के ज़रिए पैगाम भेजा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से जाकर कहो मैं उनसे मिलना चाहती हूँ। इस खुदा के बंदे ने सीधा जाकर उसके सामने कह दिया, हज़रत आपसे फ़िलाँ औरत मिलने आई है। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसका नाम सुना तो जलाल में आ गया कि लोग क्या सोचते होंगे कि ऐसी औरत उनसे क्यों मिलने आई है, उनका क्या ताल्लुक़ है उससे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने गुस्से में कह दिया
کہ چلی جا یہاں سے، میں ان سے نہیں مل سکتا۔ اس بیوقوف نے آ کر کہا میں نے بات کہی تو بہت خفا ہو گئے ہیں اور تم سے نہیں ملنا چاہتے۔ وہ عورت ڈر گئی۔ اس نے کہا میری بدکاریاں ایسی ہیں کہ اللہ تو مجھ سے پہلے ہی ناراض ہیں، تو اللہ کے نبی بھی مجھ سے بات کرنا نہیں چاہتے۔ میرے لیے تو اب دنیا میں کوئی ٹھکانہ نہیں۔ بڑے اداس اور بوجھل قدموں کے ساتھ وہ وہاں سے چل پڑی اور واپس آ گئی، اور اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کرے تو کیا کرے۔ اب وہ حیران تھی کہ اللہ تعالیٰ کے نبی نے بھی مجھ سے بات کرنا گوارا نہیں سمجھا۔ میں اتنی گری ہوئی چیز ہوں، وہ بات کرنا بھی نہیں چاہتے۔ چنانچہ وہ گھر آئی اور گھر میں کنڈی لگا لی۔ اس نے اپنے کسی بڑے سے سنا ہوا تھا کہ بندہ جب اپنے رب کو منانا چاہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کے سامنے سجدہ کرے۔ چنانچہ اس کو کوئی اور طریقہ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ گھر کی کنڈی لگا کر ایک جگہ اس نے مصلی بچھا لیا اور اللہ کے سامنے سجدہ کیا۔ اسے پوری دنیا میں کوئی اور نجات کا راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ پھر اللہ کی شان دیکھیے، اس نے ساری رات عبادت میں گزاری۔ اگلے دن اس کے دل میں خیال آیا کہ میں عورت ذات ہوں، اکیلے اس مکان میں نہیں رہ سکتی۔ ایک میری خادمہ ہے، تو میں اگر نیت بھی کر لوں تو جتنے لوگوں نے میرے ساتھ بدکاریاں کی ہیں وہ مجھے یہاں رہنے نہیں دیں گے، تو بہتر یہ ہے کہ میں اس جگہ کو چھوڑ کر چلی جاؤں۔ اس عورت نے فیصلہ کر لیا کہ میں یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ اس نے اپنے آپ کو ایک سادہ کپڑے میں لپیٹا تاکہ کوئی کپڑوں اور حسن و جمال کو نہ دیکھ سکے کہ یہ کون جا رہی ہے۔ پھر اس نے سوچا عورت ذات ہوں، کہاں جاؤں گی؟ دل میں خیال آیا کہ وہ جو نوجوان آیا تھا جس کے دل میں اللہ پاک کا اتنا خوف تھا کہ وہ اللہ کے ڈر سے کانپ رہا تھا، کیوں نہ میں اس نیک بندے کے پاس چلی جاؤں، اس کی خادمہ بن کر رہ جاؤں۔ ممکن ہے کہ وہ مجھے نکاح میں ہی قبول کر لے، اور اس بستی کی طرف چل پڑی۔ چنانچہ ڈھونڈتی ہوئی اس بستی میں اس کے گھر پہنچی اور گھر والوں سے کہا میں فلاں بندے سے ملنے آئی ہوں۔ تو اس کے گھر والوں نے کہا کہ اس کے ذکر اور عبادت کا معمول ہے اور وہ کمرے سے اتنے بجے نکلتا ہے، تم ایسا کرو انتظار کر لو۔ چنانچہ اس نے کہا میں انتظار کر لیتی ہوں۔ جب انتظار کرنے بیٹھی ہوئی تھی تو اچانک اس نوجوان نے دروازہ کھولا۔ اس کی نظر اس عورت پر پڑی، یہ سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ جب نوجوان نے عورت کا چہرہ دیکھا تو اس نوجوان کو اپنا وہ وقت یاد آ گیا جب میں اپنے مصلی کو چھوڑ کر اس کے تخت پر جا بیٹھا تھا۔ اس نوجوان کے دل پر خوف طاری ہو گیا کہ کہیں یہ میرا ایمان خراب کرنے تو نہیں آ گئی۔ میں نے تو اتنی مشکل سے اس کا تصور ذہن سے نکالا تھا۔ پھر نوجوان پر اتنا خوف طاری ہوا کہ وہ وہیں پر گر پڑا اور اس کی جان ہی چلی گئی۔ اب اس کی وفات پر گھر والے بھی رنجیدہ اور اس عورت کو بھی بہت غم تھا۔ خیر 3 دن کے بعد اس عورت نے اس کے گھر والوں کو بتایا میں تو اس نیت سے آئی تھی۔ انہوں نے کہا اب تو وہ اس دنیا سے چلا گیا ہے، اس کا ایک بھائی ہے، اگر وہ تمہارے ساتھ نکاح کر لے تو تم اس کے ساتھ نکاح کر لوگی۔ اس عورت نے کہا ٹھیک ہے۔ جب اس کے بھائی سے پتہ کیا تو اس نے کہا ٹھیک ہے، اگر پہلے یہ عورت ایسی رہی ہے اور اب توبہ کی نیت کر چکی ہے تو میں اس کو اپنے نکاح میں قبول کر لوں گا۔ چنانچہ اس عورت کو اس کے بھائی کے ساتھ نکاح ہو گیا، اور اس عورت کو اللہ پاک نے 7 بیٹے عطا فرمائے، اور 7 بیٹے بنی اسرائیل کے اولیاء میں سے گزرے ہیں۔ ایسی بدکار عورت بھی توبہ کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے 7 ولیوں کی ماں بنا دیتے ہیں۔